एनर्जी, ताकत अहम तरीन है। वो कौन से काम है जो आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहे हैं, जाया कर रहे हैं? तो बड़े बड़े काम है ना, लेकिन असल चीज वो छोटे छोटे काम है जो आपको पता नहीं चल रहे और वो आपकी एनर्जी को जाया कर रहे हैं। जिस तरह पाइप के अंदर कोई छोटा सा सुराख हो जाए, पता नहीं चलता, लेकिन कतरा कतरा पूरी टैंकी को खाली कर देता है। मरना तो एक दफा है, लेकिन जीना तो रोज है ना। तो जितना आप दुनिया में हैं, जी रहे हैं, जिंदा हैं, या वैसे जिंदा लाश की तरह फिरते जा रहे हैं? ताकत और एनर्जी कब आएगी? जब जिंदगी में कोई मकसद होगा। ये आपकी बहुत ज्यादा एनर्जी माजी को सोचने में गुजर रही है। माजी की सिर्फ वो बातें रखें जो मुस्तकबिल के लिए फायदेमंद है, लोगों को माफ कर दिया करें और हर वक्त काम में मसरूफ रहें, माजी भूल जाएंगे। हर वक्त फिक्र करते रहने से एनर्जी बहुत जाया होती है। अगर आप कुछ नहीं कर सकते, आपके बस से बाहर है, तो फिक्र क्यों कर रहे हैं? क्योंकि आप तो कुछ नहीं कर सकते। और अगर आप कुछ कर सकते हैं तो फिक्र क्यों कर रहे हैं? उठें और करें, उसको ठीक कर दें। कभी गौर किया आपने, लोगों के बारे में मनफी सोचना, उनको नुकसान पहुंचाने के प्लान्स बनाना आपको कितना थका देता है? और अगर आप नेगेटिव माइंडेड पीपल है ना, मनफी सोच रखते हैं, तो आप खुद अपनी एनर्जी जाया कर रहे हैं, पूरे माहौल को भी खराब कर रहे हैं। बहुत से खाने एनर्जी को, ताकत को खत्म कर देते हैं, और थोड़े से खाने ऐसे जो एनर्जी को बढ़ाते हैं। हर वक्त शिकायत करते रहना, फजूल बातें करना, गप्पे हाँकना, वादा करके पूरा ना करना, ये सब एनर्जी को तबाह करने वाली चीजें। स्पिल ओवर इफेक्ट सुना है? ये नई तहकीक है। कहते हैं कि अगर आप किसी जीते हुए सक्सेसफुल आदमी के 25 फुट रेडियस के अंदर बैठे हो ना, आपकी अपनी कारकर्दगी 10% बढ़ जाएगी। और अगर आप किसी बहानेबाज नाकाम आदमी के 25 फुट के अंदर अंदर बैठे हो, तो आपकी अपनी कारकर्दगी 30% कम हो जाएगी। जिस तरह गाड़ी में पेट्रोल खत्म हो जाए, पेट्रोल डलवाते हैं, कभी कभी इंसान के अंदर भी पेट्रोल खत्म हो जाता है, एनर्जी गई। अब क्या करना है? नहा लें, 2 केले खा लें, अच्छे दोस्त के पास बैठे, बुरे दोस्त के पास से उठ जाएं, ORS वाला पानी पिए, मल्टीटास्किंग ना करें, कई काम इकट्ठे करेंगे एनर्जी लॉस हो जाएगी। नट्स खाएं, सनशाइन के पास बैठे, सबसे बेहतर क्या है? वुजू करके नमाज पढ़े, अल्लाह का जिक्र करें। बोइंग 737 ये 1 घंटे में 3200 लीटर पेट्रोल खा जाता है। और जो स्टार्ट हो रहा होता है ना, ये जमीन पे रनवे पे सबसे ज्यादा पेट्रोल लेता है। एक दफा हवा में चला जाए, फिर पेट्रोल कम कंज्यूम करता है। ये स्टार्टिंग है ना, एनर्जी सबसे ज्यादा लेती है। आपने भी स्टार्टिंग के वक्त ख्याल रखना है, जब कारोबार स्टार्ट कर रहे हैं, यूनिवर्सिटी स्टार्ट कर रहे हैं, कि अब एनर्जी ज्यादा लगेगी, लेकिन डरना नहीं है। ये शुरू की ज्यादा एनर्जी लगा दें, आगे जाके आसानी रहेगी। अगर कोई जिंदगी में आपको धक्का देता है, तो हो सकता है वो दोस्त ही हो, क्योंकि आगे बढ़ने के लिए कभी कभार धक्का चाहिए होता है। मरना तो एक दफा है, और मरना जरूर है, लेकिन जीना तो रोजाना है ना। जितने साल आप जिंदा रहे, यानी जितना आप इस दुनिया में रहे, जिंदा रहे, यानी ढंग से जिए या नहीं जिए। देखिए, मकसद होगा जिंदगी में तो एनर्जी और ताकत आएगी, वरना खोखली सी लगती है जिंदगी। इंसान जिंदा लाश बन जाता है। सुबह मशीन की तरह उठता है, एक प्रोग्राम की तरह यहां वहां गया और रात को वापस आ गया। तो एनर्जी ये अहम तरीन टॉपिक है। ताकत ही तो सब कुछ है। ताकत है तो आप एक फंक्शनल ह्यूमन बीइंग हैं। अब ये एनर्जी किस तरह ड्रेन होती है, किस तरह जाया होती है, आज हमने इस पे बात करनी है। देखिए, एक तो वो बड़े बड़े काम है फजूल से जो आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहे हैं, वो तो ऑब्वियस है। और एक वो काम है जो अच्छे हैं, लेकिन आपको वो काम नहीं करने चाहिए थे, आपके वो काम नहीं थे, वो भी आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहे हैं। और सबसे अहम तरीन वो छोटे छोटे काम है जिनका पता नहीं चलता, और जो ढेर सारे हैं, जो मुसलसल आपकी एनर्जी को ड्रेन कर रहे हैं। जिस तरह घर के अंदर पाइप बिछे हुए, छोटे छोटे सुराख उस पाइप में हो गए, पता नहीं चल रहा, पानी रिस रिस के गिर रहा है। मेरे पास तहकीक मौजूद है कि यूएसए के अंदर 10,000 गैलन्स ऑफ वाटर वो जाया हो जाता है। 10,000 गैलन पानी, ये 1-2 घरों की बात है, और सालाना का स्टेटिस्टिक्स है उन रिसते हुए पानियों की मदद से। तो ये छोटी छोटी जगह, इनको हमने देखना है जहां से हमारी एनर्जी ड्रेन हो रही। आप क्या हैं? यू आर योर हैबिट्स। आप अपनी आदत का एक पैकेज है। छोटी बड़ी जो आदत, रोजमर्रा के छोटे छोटे काम जो आप कर रहे हैं, यही आप है ना। जैसे आपका अनकॉन्शियस माइंड है, 95% काम आप दिन में वो कर रहे होते हैं जिस पे आप एक्टिवली सोच नहीं रहे होते, बल्कि खुद ब खुद हो रहे होते हैं। तो ये आपका वेट, आपकी वेल्थ, आपका मूड, आपकी पर्सनालिटी, ये सारा का सारा दीज आर रिफ्लेक्शन ऑफ योर डेली हैबिट्स। आपकी रोजाना की जो आदत है, उन चीजों के मुताबिक ही ये सब कुछ बना हुआ है। तो नंबर 1 चीज ये है, टेकिंग थिंग्स पर्सनली। आप हर चीज को इतना ज्यादा पर्सनली क्यों ले लेते हैं? हर बात का इल्जाम अपने आप को देते जा रहे हैं, इतना ढेर सारा सोच रहे हैं। ये चीज आपकी एनर्जी को जाया करती है। ये अफ्रीका के सवाना से बड़ी बड़ी चरागाहें,
वहां पर घोड़े दौड़ते हैं, चमगादड़ उन पे आके बैठ जाती है, उनका खून चूसती है, घोड़े डर जाते हैं और बहुत ज्यादा तेज दौड़ते हैं, हाँपते हाँपते गिर के बेहोश हो जाते हैं। ओ भाई, चमगादड़ ने तो थोड़ा सा खून चूसना था, तुम जो इतना दौड़े, ये ओवर थिंकिंग है ना, ओवर रिएक्शन टू अ स्मॉल प्रॉब्लम। चूहे को मारना हो आपने तो एंटी एयरक्राफ्ट गन से थोड़ी मारते हैं, छोटा सा चूहा है, छोटी सी चीज से मर जाएगा। तो 10% वो वाकया होता है और 90% ये होता है कि उस वाकये को आपने देखा कैसे, इस पे आपकी एनर्जी लगती है ना सोचने में, तो इट्स एन एनर्जी ड्रेनर। और ये बात याद रखिए कि दुनिया का सबसे बड़ा समुद्र वो पैसिफिक ओशन है, बहरुल काहिल, 150 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर उसके अंदर पानी है। तो इतने बड़े समुद्र में कश्ती जा रही होती है, कश्ती नहीं डूबती, लेकिन थोड़ा सा पानी भी कश्ती के अंदर आ जाए तो कश्ती को डुबो देगा। तो इर्द गिर्द आपके जो कुछ हो रहा है उसको होने दें, वो आपको कुछ नहीं कहेगा, लेकिन अगर आपके अंदर आ जाएगा तो आपको डुबो देगा। और फिर आपकी बहुत ज्यादा एनर्जी वो माजी को सोचने में गुजर रही है, यू आर थिंकिंग मच अबाउट द पास्ट। और इसका फायदा कोई नहीं है, जितनी एनर्जी आप माजी पे लगा रहे हैं, पीछे लगा रहे हो, उतनी आगे की तरफ लगाए ना, यानी मुस्तकबिल के प्लान्स बनाए, गोल सेट करें। तो नंबर 1 बात याद रखें, माजी की सिर्फ उन बातों को चुन लें जो मुस्तकबिल के लिए फायदामंद है। नंबर 2, आपने लोगों को मुआफ कर देना है। बहुत से लोगों को जब मुआफ कर देंगे तो माजी काफी ज्यादा आप भूल जाएंगे। और नंबर 3 एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट ये है, काम में मसरूफ हो जाएं। जब आप काम में बहुत ज्यादा मसरूफ हो जाएंगे तो अब आपकी एनर्जी माजी को सोचने में नहीं लगेगी। और फिर ये आप ईमेल और टेक्स्ट मैसेजेस के ऊपर फौरन रिप्लाई करते हैं और आप समझते हैं जैसे थोड़ी देर भी गुजर गई तो बहुत बड़ा कुछ सामने हो जाएगा। ऐसे बिल्कुल नहीं होगा, बल्कि जो आपसे राब्ता कर रहा है उसको पता होना चाहिए कि इसके पास इतना वेला वक्त नहीं है। ऑलवेज अवेलेबल ये वाला बोर्ड अपने से हटा दें और वक्त मुनासिब पर आप मैसेजेस का रिप्लाई करें, ताकि आपकी एनर्जी बच जाए बड़े और अच्छे कामों के लिए। हर वक्त फिक्र करते रहना, वरिंग एवरी टाइम, ये भी आपकी एनर्जी को वेस्ट कर रहा है। देखिए, अगर आप कुछ कर नहीं सकते तो फिर आप फिक्र क्यों कर रहे हैं, क्योंकि आप तो कुछ कर ही नहीं सकते। और अगर आप कुछ कर सकते हैं तो फिक्र क्यों कर रहे हैं, करें ना, उसको डील कर लें, उसको हल कर लें। कहते हैं कि एक वाकया 2 दफा आपको नुकसान पहुंचाता है। एक तो आप इंतजार कर रहे होते हैं कि मुझे नुकसान होने वाला है, तो ये भी नुकसान हो रहा ना आपको इंतजार में भी। और फिर जब वो वाकया ओरिजिनल हो जाता है तो फिर नुकसान होता है। अव्वल तो जितने भी हमारे डर हैं, आप हिसाब लगा के देख लीजिए, कोई 10% भी नहीं वाकयात जो डर वाले वो हकीकत में होते, वो सारे के सारे गुजर जाते हैं। बस हमारी ख्यालात की गुत्थियां होती हैं, ये पजल्स होते हैं जो हमें परेशान करके रखते हैं। कभी गौर किया आपने कि लोगों के बारे में और चीजों के बारे में मनफी सोचना, नेगेटिव थिंकिंग आपको कितना थका देती है? ये जो आप दूसरों को नुकसान पहुंचाने की बात सोच रहे होते हैं, प्लान्स बनाते हैं कि वो मर जाए, वो उसको नुकसान हो जाए, ये कितना बड़ा एक आपको खुद लेथार्जिक कर देता है और आपको अंदर से खुद कितना नुकसान पहुंचाता है। आप पॉजिटिव नहीं हो पाते। याद रखिए, अगर आप नेगेटिव माइंडसेट वाले आदमी हैं तो अब आप खुद एक मसला हैं। यू योरसेल्फ इज ए प्रॉब्लम, यू आर नॉट ए सॉल्यूशन। और जिस सिस्टम में आप हैं, वो घर है तो तमाम घर वाले, वो ऑफिस है तो आपके कॉलीग्स, आपका वो पूरा सिस्टम, आपका नेबरहुड, ये सब के सब नेगेटिव माइंडसेट की वजह से प्रॉब्लम में आ जाएंगे और सबकी एनर्जी वेस्ट होगी। याद रखिए, अगर इंसान कुछ नहीं सोच रहा तो वो नेगेटिव ही सोच रहा है। आपको कोशिश करके अपनी नेगेटिव साइड को पॉजिटिव में बदलना होगा, वरना आपकी एनर्जी ड्रेन होती रहेगी, आप थके थके रहेंगे और कुछ भी मुस्बत नहीं कर पाएंगे। सोना बहुत जरूरी है, स्लीपिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट। आपकी जितनी एनर्जी है वो री एनर्जाइज्ड आप तभी होंगे जब आप सोएंगे, वरना आपका दिमाग अपने ही बनाए हुए गंद में डूब जाएगा। लेकिन हद से ज्यादा सोना ये भी ठीक नहीं है। ऐसा नहीं है कि मैं आज ज्यादा सो गया तो कोई रिजर्व एनर्जी का मेरे पास आ गया फिर बाद में इस्तेमाल हो जाएगा, नहीं। ज्यादा सोना आपके जिस्म को लेथार्जिक कर देता है, ज्यादा थका देता है। जितनी टाइम लिमिट है 6 से 7 घंटे आप साउंड स्लीप लें, 3rd डिग्री की जो स्लीप है वो आप इंजॉय करें, उसके बाद उठें और काम करें। याद रखिए, इंसान इस तरह का बनाया गया है कि ये काम करता है और रेस्ट करता है, फिर रेस्ट करता है, फिर काम करता है। मुसलसल काम करता चला जाए, थक जाएगा, खत्म हो जाएगा। मुसलसल सोता चला जाए, अब भी थक जाएगा, खत्म हो जाएगा। बहुत से खाने ऐसे हैं जो एनर्जी को ड्रेन करते हैं, जाया करते हैं, और थोड़े खाने ऐसे हैं जो एनर्जी देते हैं।
اگر آپ شوگر کھاتے جا رہے ہیں، کاربوہائیڈریٹس کھاتے جا رہے ہیں، ٹرانس فیٹس کی آپ کی بہت زیادہ انٹیک ہے، تو اب آپ کے جسم سے انرجی نکل جائے گی، آپ کو فائدہ نہیں ہوگا. لیکن اگر آپ پھل کھا رہے ہیں، سبزیاں کھا رہے ہیں، ڈیری پروڈکٹس کھا رہے ہیں، ویجیٹیبلز کھا رہے ہیں، اور اس طرح کی آپ انرجیٹک آرگینک فوڈز کھا رہے ہیں، تو اب آپ کو پازیٹیو انرجی ملے گی. ایک دفعہ یہ کر کے دیکھیں، آپ کوشش کریں کہ جتنے اصول و ضوابط ہیں، جتنے آداب ہیں کھانے کے، ان پر عمل کریں. کھانے سے پہلے کھانے کی دعا پڑھ لیں، سنت طریقے کے مطابق بیٹھ کر کھائیں، کھانے کو اچھی طرح چبائیں. 32 دفعہ ایک نوالے کو چبانا چاہیے. لیکن اگر سٹیک ہے، مٹن ہے، بیف ہے، یا کوئی اس طرح کی سخت چیز ہے تو اب اس کو زیادہ چبائیں گے. اور اگر پوٹیٹو ہے، ابلا ہوا آلو ہے، یا اس طرح کی تربوز ہے، تو اب اس کو تھوڑا چبائیں گے. ایک دفعہ اس طرح چبا کے دیکھیں، آپ کو واقعی کھانے سے انرجی ملتی ہوئی محسوس ہوگی، میٹابولک پاتھ وے اچھا ہوگا. ہر وقت شکایت کرتے رہنے سے آپ لوگوں کے نزدیک ناپسندیدہ بن جائیں گے. شکایتیں کرتے رہیں گے، آپ کی انرجی جو سولوشنز پہ لگنی چاہیے تھی وہ کمپلیننگ پہ لگ رہی ہے. ٹیگ لگ جائے گا، یہ جب بھی آتا ہے شکایت ہی کر رہا ہوتا ہے. شکایتی نہ بنے، بلکہ حل کرنے والے بنے. بات کو پورا نہ کرنا اور وعدہ نہ نبھانا، یہ ایک بڑی غلط عادت ہے. یہ آپ کی انرجی کو ڈرین کرتا ہے، کیونکہ آپ جھوٹ بولیں گے، ایکسکیوزز لے کر آئیں گے، کیونکہ آپ نے بات تو پوری نہیں کی، وقت گزر گیا. اب آپ جھوٹ بولیں گے، آپ کی انرجی اس میں لگے گی، اور یوں کام خراب ہوتا چلا جائے گا، آپ بدنام بھی ہوں گے. تو جو وعدہ کریں سوچ کے کریں، اور جس ٹائم لائن کے اندر آپ نے پروجیکٹ کو ختم کرنا ہے اس کو جلدی ختم کر لیں. اور اگر وہ نہیں ختم ہو سکتا تو پراپر ایکسکیوز بنا کر جو ریزن تھی وہ پیش کریں، اور اب جب دوسری ٹائم لائن ملی ہے اس پر پوری جان لگا دیں. یاد رکھیے، وعدہ خلافی انسان کی انرجی کو ڈرین کرتی ہے. فضول باتیں کچھ لوگ کرتے رہتے ہیں، گپے ہانکتے رہتے ہیں، ڈرامے دیکھتے ہیں. ایسے لوگوں سے ان کے کالیگز، ان کے دوست متنفر ہو جاتے ہیں. ان کے پاس کوئی بات کرنے کا ٹاپک نہیں ہوتا. بولنا ایک انتہائی اہم کام ہے، اس سے انسان کی انرجی نکلتی ہے، اور آپ کے پاس ٹاپک ہونا چاہیے. وہ بندہ جو فضول گپے ہانکتا ہے، دوستوں کے درمیان بیٹھا ہے، غیبتیں کر رہا ہے، چغلی کر رہا ہے، تو اس کی انرجی غلط کاموں میں لگ رہی ہے نا، پازیٹیو تو نہیں ہے. اب دماغ کی ایک زبان ہوتی ہے، ایک میں بول رہا ہوں اور ایک میں سوچ رہا ہوں. یہ دونوں زبانیں ایک ہونی چاہیے. جس زبان میں سوچ رہا ہوں اسی میں بولوں گا تو یہ برج بنا رہے گا، پاتھ وے صحیح رہے گا، اور گفتگو ہوتی رہے گی. اور ایک ہے سپل اوور ایفیکٹ. اس کا مطلب یہ ہے، بڑا پیارا کانسیپٹ ہے یہ، کہ اگر آپ کسی سکسیسفل، کسی جیتے ہوئے بندے کے 25 فٹ ریڈیس کے اندر بیٹھتے ہیں، یعنی اس کی جہاں وہ بیٹھا ہے اس کے 25 فٹ کے اندر بیٹھتے ہیں، تو آپ کی اپنی کارکردگی میں 15% تک اضافہ ہو جائے گا. آپ کی ایفیشنسی، پروڈکٹیوٹی بڑھ جائے گی. اور اگر اس کا الٹ، وہ خطرناک ہے، اگر آپ کسی لو پرفارمر، کسی فیلئر، کسی نکمے آدمی کے 25 فٹ ریڈیس کے اندر بیٹھتے ہیں، تو آپ کی اپنی کارکردگی وہ 30 فٹ نیچے گر جائے گی. آپ 30% کم پرفارم کریں گے، 30% نیچے گر جائیں گے، آپ بھی نیگیٹو ہو جائیں گے، کیونکہ نیگیٹو میں طاقت زیادہ ہوتی ہے. تو اچھے لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو انرجی بڑھے گی، برے لوگوں کے ساتھ، ٹاکسک لوگوں کے ساتھ بیٹھیں گے تو انرجی کم ہوگی. اگر آپ کی موٹیویشن کا کوئی سورس باہر ہے، یعنی کوئی اور باہر بیرونی امداد آپ لیتے ہیں، کوئی اور چیز ہے جو آپ کو موٹیویٹ کرتی ہے، تو بیرونی امداد تو اچھی نہیں ہوتی، انسان کی سیلف جو سسٹیننس ہے وہ متاثر ہوتی ہے. اگر آپ بیرونی امداد لیتے ہیں تو یہ تو ٹھیک چیز نہیں ہے. آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ میں اندر سے خود سے موٹیویٹ کیسے ہوتا ہوں. اس کو سیلف ڈسپلن کہتے ہیں. ریممبر، موٹیویشن از واٹ گیٹ یو سٹارٹڈ، کنسسٹنسی از واٹ وچ گیٹ یو آن گوئنگ. موٹیویشن وہ ہے جو آپ کو سٹارٹ تو کر دیتی ہے، لیکن کنسسٹنسی، استقامت، ڈسپلن، نظم و ضبط وہ چیز ہے جو سٹارٹ ہونے کے بعد آپ کو روڈ پہ رکھتی ہے. کنسسٹنسی از ویری امپورٹنٹ. اگر ایک بندہ روزانہ واک کر رہا ہے اور ایک دن اس نے واک نہیں کی تو اب کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ استقامت واک کرنے پر ہے. اور ایک بندہ بالکل واک نہیں کرتا اور ایک دن اس نے واک کر لی تو اس ایک دن کی واک سے بھی کوئی خاص فرق نہیں پڑے گا، کیونکہ وہ روزانہ تو واک کرتا نہیں ہے. تو یاد رکھیے، اگر آپ ٹرائی نہیں کریں گے، کوشش نہیں کریں گے، تو پھر تو آپ فیل ہو جائیں گے. اور اگر آپ کوشش کریں گے تو دونوں آپشنز ہیں، فیل بھی ہو سکتے ہیں اور کامیاب بھی ہو سکتے ہیں. ہر ایک کو خوش رکھنے کی کوشش آپ کی انرجی کو بہت زیادہ ڈرین کرتی ہے. دیکھیے، آپ ہر ایک کو خوش نہیں رکھ سکتے. اپنے کام سے کام رکھیں اور ایک بندے سے اتنا ہی ملے جتنا آپ کو کام ہے، ورنہ آپ اس کی پرسنل لائف میں انٹرفیئر کر بیٹھیں گے اور اچھا نہیں ہوگا. ہاں،
حسن اخلاق سے ملیں، سخاوت کریں، نرم مزاجی اختیار کریں، لیکن اپنی باؤنڈریز کو فکس کریں، اپنا خیال رکھیں، ہر ایک کو خوش کرنے کی کوشش بہت بڑا انرجی ڈرینر ہے۔ اچھے وقت، اچھے دن کے انتظار میں اپنی انرجی کو بچا کے نہ رکھیں، بلکہ یہ جو وقت گزر رہا ہے اس کو اچھا بنانے میں ساری انرجی لگا دیں۔ اور دیکھیے، جس طرح گاڑی کا پیٹرول کم ہو جائے تو پیٹرول بھروانا پڑتا ہے، اسی طرح انسان کی بھی انرجی کم ہو جاتی ہے۔ ایسے وقت آتے ہیں جب بہت ہی لو ہو جاتا ہے نا بندہ، ایسے وقت میں اپنے آپ کو ری فیول اور ری انرجائز کیسے کریں؟ نمبر 1، نہا لیں، بڑا اچھا ہے۔ نمبر 2، 2 کیلے کھا لیں، ہیپی فروٹ کہتے ہیں اس کو۔ نمبر 3، ایکسرسائز کریں، واک کریں۔ یاد رکھیں، آپ اپنے ڈپریشن کو اور اپنے گندے موڈ کو گفتگو کر کے نہیں بھگا سکتے، واک کر کے بھگا سکتے ہیں۔ ایکسرسائز کرنا بہت ہی زبردست ہے۔ الیکٹرولائٹ بیلنس رکھیں، یعنی ORS پی لیں یا شکنجی پی لیں۔ یہ کبھی کبھار دماغ میں دھن چھا جاتی ہے نا، اس کی بہت بڑی وجہ گلوکوز کی اور پانی کی کمی ہے۔ سو جائیں، ایک دم سے فریش ہو جائیں گے۔ اچھے دوست کے ساتھ گفتگو کریں، انرجی کم ہے، اچھے دوست کے ساتھ جو آپ کے مائنڈ کے ساتھ الائن ہوتا ہے اس کے ساتھ بات کرنے سے انرجی دوبارہ ریوائٹلائز ہو جائے گی، اور وہ جگہ اور وہ بندہ جو آپ کی انرجی کو سک کر رہا ہے، آپ کی انرجی کو ڈرین کر رہا ہے، آپ کو پریشان کر رہا ہے، خوف زدہ کر رہا ہے، جس کی موجودگی آپ کو پریشان کر رہی ہے، فوراً وہاں سے ہٹ جائے۔ کچھ ایسا کریں جو آپ کو خوش کرتا ہے، a thing which makes you joy، ایسا کریں۔ اور پھر ملٹی ٹاسکنگ نہ کریں، جب آپ کو ٹینشن ہے، ایک دم لوگ ہیں، مختلف کام نہ کریں، اس سے انرجی زیادہ نکلتی ہے۔ نٹس، ڈرائی فروٹ کھائیں، یہ ایک دم سے سورس ہے۔ سن شائن، یہ سورج کی روشنی بڑی بہترین ہے انرجی کے لیے۔ نیچر کے قریب ہو، گھاس پہ پیدل چلیں، درخت کے اوپر ہاتھ رکھیں، کچھ لکھیں، کچھ بھی لکھیں، پین اٹھائیں اور لکھیں۔ اور سب سے بہترین چیز کیا ہے؟ وضو کریں، نماز پڑھیں، اللہ کا ذکر کریں، اللہ سے مدد مانگیں، ایسے فل ہو جائے گی بیٹری آپ کی۔ دیکھا، ویسے تو بہت بڑی بات لگتی ہے کہ میری انرجی گر گئی ساری، میں بالکل ہی گر گیا، لیکن کتنی سمال سی ایڈجسٹمنٹس ہیں، یہ آپ کر کے دیکھیں۔ یہ ساری باتیں جو میں نے آپ سے کی ہے نا، کچھ چن لیں اور کر کے دیکھیں، واقعی انرجی فل ہو جاتی ہے۔ اور آج کے دن 2025 میں جناب، موبائل از دا بگیسٹ انرجی ڈرینر، یہ ویکیوم کلینر کی طرح انرجی کو کھینچ لیتا ہے۔ تو سب سے پہلے بہت سے پیجز ایسے ہیں جس کو آپ نے انفالو کرنا ہے، بہت سے اکاؤنٹس کو آپ نے انفالو کرنا ہے، اور جب بھی موبائل کے پاس آنا ہے تو آپ نے ٹائم فکس کر کے آنا ہے کہ میں نے اتنی دیر موبائل پر یہ کام کرنا اور پھر چھوڑ دینا ہے۔ ایوننگ ٹائم از موسٹ امپورٹنٹ، شام کا وقت بہت امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ جو گھر میں خواتین کام کرتی ہیں ان کے لیے بھی، کیونکہ یہ ایک ریسٹ ٹائم ہوتا ہے، اب شام کے وقت میں رات کا کھانا پکانا ہوتا ہے، دن ڈھل رہا ہوتا ہے۔ بہت سے لوگوں نے شکایت بھی کی ہے کہ اس ٹائم پر ہمارا موڈ، جیسے سورج ڈھلتا ہے ہمارا موڈ بھی ڈھلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اور جو مرد ہیں وہ تو سارے دن کے کام کے بعد شام کو گھر آئیں گے، تو اب کیا کرنا ہے جناب؟ کتابیں پڑھنی ہے، دوستوں کے ساتھ کچھ دیر بیٹھ جانا ہے، یا اپنے بچوں کے ساتھ کھیلنا ہے، گھر کے معاملات ڈیل کرنے ہیں، کسی نہ کسی ٹائم ٹیبل کے مطابق شام کا وقت گزارنا ہے۔ اس سے آپ کی انرجی ری گین ہوگی۔ دیکھیے، زندگی میں بہت کچھ ایسا آتا ہے جسے آپ کنٹرول نہیں کر سکتے، بہت سے کھیوس ہیں، بہت سے ڈیزاسٹرز ہیں، مصائب ہیں، علام ہیں، اچانک کوئی واقعہ ہو جائے گا، آپ کنٹرول نہیں کر سکتے۔ آپ کیا کنٹرول کر سکتے ہیں؟ اپنا رویہ، اپنا ایٹیچیوڈ، اپنی عادتیں، اپنے آپ کو مضبوط کر لیں۔ اب جیسا بھی طوفان آئے گا آپ آگے بڑھ کے اس کو سہ لیں گے، اس کو سنبھال لیں گے۔ سیدھی سی بات ہے، آپ کا اپنا احتجاج انرجی کو ڈرین کر رہا ہے۔ پھول گر جائے، آپ اس کو اٹھا کے واپس نہیں لگا سکتے۔ وہ درخت پہ بڑا پیارا لگ رہا تھا لیکن اب گر گیا ہے، واپس نہیں لگ سکتا۔ اسی طریقے سے بہت سی چیزیں جو دنیا سے چلی گئی ہیں، وہ بندہ آپ کا بڑا قریبی تھا، وہ چلا گیا، وہ واقعات جو بڑے اچھے لگتے تھے وہ چھوٹ گئے، اب وہ دوبارہ نہیں آ سکتے۔ اگر آپ احتجاج کریں گے کہ کیوں گئے، تو اب آپ کی انرجی ساری ڈرین ہو جائے گی، بیمار ہو جائیں گے، بستر سے لگ جائیں گے، دوائیاں شروع ہو جائیں گی۔ تو احتجاج نہ کریں، ایکسپٹنس مان لیں، اڈیپٹ کر لیں، اپنے آپ کو ڈھال لیں۔ جب آپ یوں کر لیں گے نا، آپ کی لائف نیچرل کورس پر آ جائے گی اور اب آپ کی انرجی بالکل فٹ ہو جائے گی۔ سب سے اہم چیز میں آپ سے ڈسکس کرنے لگا ہوں جناب، آج جو دنیا میں سب سے زیادہ ایروپلین یوز ہو رہا ہے نا، وہ بوئنگ 737 ہے، اور یہ بوئنگ 737 ایک گھنٹے میں 3200 لیٹر پیٹرول وہ استعمال کرتا ہے، اور A380 جو ایئر بس ہے وہ 11200 لیٹر ایک گھنٹے میں استعمال کرتی ہے۔ اب جب ہوائی جہاز رن وے پہ بھاگ رہا ہوتا ہے نا، تو اس کی سپیڈ 220 240 ہوتی ہے، پھر خود بخود یہ زمین چھوڑتا ہے، اوپر نکل جاتا ہے۔ جب یہ زمین پر ہوتا ہے نا، رن وے پر ہوتا ہے، ٹارمیک پہ ہوتا ہے، اس وقت اس کی طاقت سب سے زیادہ لگتی ہے، انرجی سب سے زیادہ لگتی ہے۔ ایک دفعہ یہ ہوا میں اڑ جائے پھر انرجی کم لگتی ہے۔ یہ انسان کے ساتھ بھی ہے،
जब हमने स्टार्ट करना होता है ना तो बड़ी तकलीफ होती है, डिस्ट्रेस होता है, बड़ा डर सा लग रहा होता है, लेकिन जब एक दफा चीज स्टार्ट हो जाए ना फिर उसके बाद चल सो चल होता है, इंसान बड़ी तेजी से फिर आगे बढ़ता है, भागता चला जाता है, बड़ी जबरदस्त फ्लाइट होती है। याद रखिए शुरू में सारी चीजें समझ आ जाए ये जरूरी नहीं है। जिंदगी में बहुत से मामलात वो पहाड़ पे चढ़ने की तरह होते हैं। पहाड़ पे आप चढ़ते हैं, जैसे चढ़ते जाते हैं हर नए स्टेप पर सीन क्लियर होता जाता है, नए मनाजिर उभरते चले जाते हैं। शुरू में सब कुछ पता चल जाए ऐसा नहीं होता। स्टार्ट में बी मेसी, स्टार्ट में बी टायर्ड, स्टार्ट में बी शॉकिंग, बट यू मस्ट स्टार्ट। बिकम अ फुलिश बिगिनर इफ यू वांट टू बिकम ए ग्रेसफुल मास्टर। आप शुरू में डंप लगेंगे, बड़े बेवकूफ लगेंगे, हाथ उठाते हुए डरेंगे, एक दफा बेवकूफ लग जाएं, जब सीख जाएंगे तो आगे जाके सारा कुछ बड़ा बेहतरीन और आसान हो जाएगा। याद रखिए समटाइम्स इनडिसीजन इज वर्स देन बैड डिसीजन। कभी कभार गलत फैसला ले लें आप, वो ठीक है, कुछ लेसन तो मिलेगा ना, लेकिन बगैर फैसले के ना रहे, आगे बढ़ के करें। देखिए एक ऐसा किसान जो बेहतरीन मौसम का इंतजार करता है कभी भी फसल नहीं उगा सकेगा। एक ऐसा खिलाड़ी जो बेहतरीन हालात का इंतजार करता है वो कभी भी प्रैक्टिस और ट्रेनिंग नहीं कर सकता। और एक ऐसा लिखारी राइटर जो बेहतरीन अल्फाज का इंतजार करे वो कभी भी अच्छा लिखारी नहीं बन सकता। और एक कारोबारी आदमी जो सारे बेहतरीन हालात का इंतजार करे वो कारोबार भी शुरू नहीं कर सकता। तो परफेक्ट कंडीशन की तलाश करने का मतलब यह है कि आप बहुत से मौके मिस कर रहे हैं। तो स्टार्ट मेसी, स्टार्ट ब्रोक। आपने अगर अपनी एनर्जी बचानी है तो आप स्टार्ट कर दें, एक दफा एनर्जी लगेगी फिर सारा फ्लो चल पड़ेगा। तो जनाब एनर्जी को बचाने के मैंने बहुत से तरीके आपसे डिस्कस किए, दोबारा इस वीडियो को सुन लीजिएगा और एनर्जी को बचाने की कोशिश कीजिए।